अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। रियासत की आमदनी में कमी के बावजूद फाजिल बजट पेश करने रियासती हुकूमत की तैयारियां, अवाम के तजस्सुस में इजाफा। असेंबली की वेबसाइट अब अंग्रेजी के अलावा तेलुगु और उर्दू में भी होगी। 6 मार्च को स्पीकर के हाथों इफ्तिताह। एमएलए कोटे के तहत कौंसिल की 3 नशिस्तों के लिए टीआरएस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान। समाजी तवाजुन की बरकरारी को तरजीह देने का दावा। एक 118 अक़लियती इक़ामती तालीमी इदारों में 40,000 बच्चों को तालीम फराहम करने का हुकूमत का फैसला। ऑनलाइन दाखिलों की आखिरी तारीख 15 मार्च। और अमीरपेट चौराहे के पास आरटीसी बस ने मोटरसाइकिल को टक्कर दे दी। 21 साला नौजवान हलाक, 20 साला नौजवान की हालत नाजुक। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। तेलंगाना की हुकूमत 13 मार्च को साल 2017-18 का बजट पेश करेगी। हुकूमत का मंसूबा है कि नए तरक्याती कामों और नए बहबूदी प्रोग्रामों के ऐलानात के साथ फाजिल बजट पेश किया जाए। दौलतमंद रियासत के ख़जाने की मौजूदा हालत मायूस कुन है। ज़राए के मुताबिक नवंबर के महीने में रियासत 7,000 करोड़ खसारे में चल रही है। इसके अलावा गुज़िश्ता साल बजट में अराजी फ़रोख्त करते हुए 11,000 करोड़ रुपए की आमदनी हासिल करने के मंसूबे में भी हुकूमत नाकाम रही। ऐसे में 1,45,000 करोड़ का बजट पेश करने वाली है। बजट पेश करने से पहले ही वज़ीर आला ने तन्हा ख़वातीन को 1,000 रुपये वजीफ़ा, VRA, VOA, आंगनवाड़ी वर्कर्स की तनख्वाहों में पहले ही इजाफे का ऐलान कर दिया। इसके अलावा इंतहाई पसमानदा तबक़ात कॉरपोरेशन को 1,000 करोड़ रुपए देने का भी ऐलान कर दिया गया है। इसके अलावा 200 इक़ामती इदारे खोले जा रहे हैं, जिसका नया बोझ खजाने पर पड़ेगा। साथ ही साथ नोटबंदी और GST पर अमलावरी से भी रियासत की आमदनी पर काफ़ी असर पड़ा है। फिर भी देखना होगा कि किस तरह फाजिल बजट पेश कर पाएगी हुकूमत। जहाँ तक महकमे अक़लियती बहबूदी के बजट का सवाल है, हुकूमत इस बार 350 ता 400 करोड़ रुपए का इजाफा करने वाली है। अगर गुज़िश्ता बजट को देखा जाए तो 1204 करोड़ में सिर्फ 550 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। करीब 200 करोड़ के बिल्स महकमे फाइनेंस में मंजूरी के मुंतज़िर हैं। अगर मार्च के आखिर तक ये बिल्स मंजूर भी किए गए तब भी 750 करोड़ रुपए ही खर्च होंगे। अक़लियतों के लिए मज़ीद नए ऐलानात के साथ इजाफा बजट पेश किया जाएगा, लेकिन इसको खर्च करना बहुत बड़ा सवाल है। मजमूई तौर पर बजट की तरजीहात और मंसूबों का जायज़ा लिया जाए तो समझ में आता है कि रियासती बजट की हालत भी अक़लियती बजट की तरह होगी। तेलंगाना असेंबली की कार्रवाई अब उर्दू ज़बान में भी पेश की जाएगी। स्पीकर मधुसूदन चारी 6 मार्च को तेलंगाना असेंबली की वेबसाइट का इफ्तिताह करेंगे। ये वेबसाइट तेलुगु, अंग्रेज़ी और उर्दू ज़बान में होगी। इससे पहले असेंबली वेबसाइट अंग्रेज़ी ज़बान में ही थी। इस वेबसाइट के ज़रिए अरकान और अवाम तीनों ज़बानों में असेंबली की कार्रवाई, एजेंडे और ज़ेर बहस आने वाले मौज़ूआत की तफसीलात हासिल कर सकते हैं। पीर के दिन स्पीकर मधुसूदन चारी अहाते असेंबली के कम्युनिटी हॉल में इस वेबसाइट का इफ्तिताह अंजाम देंगे। इस मौके पर कौंसिल के सदर नशीन स्वामी गौड़, डिप्टी स्पीकर पद्मा देवेंद्र रेड्डी और दीगर मौजूद रहेंगे। असेंबली सेक्रेटरी ने बताया कि इस वेबसाइट के ज़रिए अवाम अपने हल्के के अवामी नुमाइंदे को मेलियो मेंबर के ज़रिए मुकामी मसाइल से वाकिफ़ करवा सकते हैं। सिद्धारमैया ने बताया कि फ़िलहाल उर्दू ज़बान में मुकम्मल मवाद मौजूद नहीं है, ताहम जल्द से जल्द तमाम तफसीलात मुहैया की जाएंगी। बजट इजलास में भी मुसलमानों के 12% तहफ़्फ़ुज़ात का बिल पेश करने का इम्कान नहीं है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से इस खुसूस में कोई सरगर्मी नहीं है।
इस बजट सेशन को हुकूमत पहले ही 15 ta 16 दिन चलाने का मंसूबा रखती है। ऐसे में बजट की मंजूरी के लिए कम से कम 16 दिन की कार्रवाई ज़रूरी है। हुकूमत 25 या 26 मार्च को तसर्रुफ बिल मंजूर कराने का मंसूबा रखती है। दूसरी तरफ BC कमीशन ने ये वाज़ेह कर दिया है कि अभी तक हुकूमत को कोई रिपोर्ट हवाले नहीं की गई है। अजला के दौरे के बाद ही रिपोर्ट हुकूमत को पेश की जाएगी, जबकि सरमाई इजलास में ज़ोर शोर से तहफ़्फ़ुज़ात बिल पेश करने के लिए हुकूमत सरगर्म थी। अचानक इसके मौक़िफ़ में तब्दीली आ चुकी है। शायद वज़ीर आला की नज़र में तहफ़्फ़ुज़ात बिल पेश करने के लिए ये मौज़ू वक्त नहीं है, क्योंकि वज़ीर आला मौका और फ़ायदा देखकर ही फ़ैसला करते हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कौंसल नशिस्तों के लिए TRS उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया। MLA कोटे के तहत कौंसल की 3 नशिस्तों पर होने वाले इंतखाबात के लिए TRS के V गंगाधर गौड़, L कृष्णा रेड्डी और M हनुमंतराव के नामों का ऐलान किया गया है। गवर्नर के कोटे के तहत मखलुआ होने वाली 2 कौंसल नशिस्तों के लिए भी वज़ीर आला D राजेश्वर राव और फारूक हुसैन के नामों का ऐलान किया है। मुकामी मजालिस के कोटे के तहत MIM के उम्मीदवार अमीनुल हसन जाफरी की तायद की गई और असातिज़ा कौंसिल नशिस्त के लिए K जनार्दन रेड्डी की तायद का ऐलान किया जा चुका है। वज़ीर आला ने अपने बयान में कहा है कि कौंसिल की जुमला 7 नशिस्तों में समाजी तवाज़ुन बरकरार रखते हुए नामों का ऐलान किया गया है। वज़ीर आला ने बताया कि इनके सियासी सेक्रेटरी सुभाष रेड्डी को MLA कोटे के तहत उम्मीदवार बनाने पर गौर किया गया, ताहम समाजी तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए उन्हें टिकट नहीं दिया गया। वज़ीर आला ने तयक़ुन दिया है कि आइंदा इंतखाबात में सुभाष रेड्डी को पहली तरजीह दी जाएगी। MLA कोटे के तहत पीर को उम्मीदवारों के पर्चे नामजदगी दाखिल करने के दौरान वज़ीर दाखिला N नरसिम्हा रेड्डी, वज़ीर KTR और TRS लेजिस्लेचर पार्टी के सेक्रेटरी M रमेश रेड्डी को उम्मीदवारों के साथ रहने की हिदायत दी गई है। राजभवन के स्टाफ कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह गवर्नर ESL नरसिम्हन और वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने किया। इस मौके पर रियासती वज़ीर नागेश्वर राव और नरसिम्हा रेड्डी, मेयर हैदराबाद भी राम मोहन और दूसरे मौजूद थे। इस प्रोग्राम में राजभवन के स्टाफ अरकान ने भी शिरकत की। गुज़िश्ता साल 17 फरवरी को तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने राजभवन के स्टाफ की रिहायशी कॉम्प्लेक्स का संग बुनियाद रखा था। खस्ताहाल क्वार्टर्स की जगह 97.50 करोड़ रुपए के सरफे से नई कॉम्प्लेक्स की इमारत तामीर की गई है। नए रिहायशी कॉम्प्लेक्स समेत स्कूल, कम्युनिटी हॉल, सिक्योरिटी बैरक की भी तामीर की गई है। 185 मुलाजमीन को प्लॉट्स अलॉट किए गए हैं। इस स्टाफ कॉम्प्लेक्स को 5 मंजिला बनाया गया है। इसके अलावा यहाँ स्टाफ के बच्चों के लिए स्कूल, पुलिस बैरक्स भी बनाए गए हैं। स्कूल का इफ्तिताह 15 अप्रैल को किया जाएगा, जबकि 1 मई को पुलिस बैरक्स का इफ्तिताह किया जाएगा। जारिया तालीमी साल से 118 अक़लियती इक़ामती इदारों के लिए 40,000 बच्चों को तालीम से आरास्ता करने का हुकूमत ने फैसला किया है। गुज़िश्ता साल 71 स्कूल्स के ज़रिए 13,000 बच्चों को तालीम दी जा रही है। इन स्कूल्स में ऑनलाइन दाखिले की आखिरी तारीख 15 मार्च रखी गई है, जबकि 19,000 दरख्वास्तें ही वसूल हुई हैं, जिनमें मुस्लिम दरख्वास्तों की तादाद सिर्फ 9,000 है। हैदराबाद में ज़्यादा स्कूल्स होने के बावजूद सिर्फ 1100 बच्चों का रजिस्ट्रेशन करवाया गया है। इक़ामती स्कूल सोसाइटी की जानिब से अवाम में शऊर बेदारी के लिए मुख्तलिफ तरीक़ेकार इस्तेमाल कर रही है। स्कूली तलबा के ज़रिए और शहर के मुख्तलिफ इलाक़ों में ऑटोओं के ज़रिए बेदारी मुहिम चलाई जा रही है। नए और पुराने 201 इक़ामती स्कूल्स के लिए अमले के तक़र्रुरात का भी बहुत बड़ा मसला है। इन स्कूल्स में मुस्तकिल अमले के तक़र्रुर के लिए तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए एलामिया जारी किया गया था, ताहम रहनुमायाना ख़ुतूत में तरमीम की वजह से इसे वापस लिया गया है। इस पस मंज़र में जारिया साल नए इक़ामती स्कूल्स में आउटसोर्सिंग के ज़रिए करीब 1200 ता 1500 अमला दरकार है। वो भी आउटसोर्सिंग के ज़रिए ही तक़र्रुरात किए जा सकते हैं। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी ने अक़लियतों के इक़ामती स्कूल की तशहीरी वैन और ऑटो रिक्शाओं का इफ्तिताह अंजाम दिया। मीडिया से बात करते हुए
انہوں نے بتایا کہ یہ گاڑیاں عوام میں شعور بیدار کرنے کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں گشت کریں گی۔ انہوں نے بتایا کہ غریب اور مستحق بچوں کی سہولت کے لیے ریاستی حکومت اقامتی اسکولز قائم کر رہی ہے، جہاں طلباء کے لیے رہنے اور کھانے پینے کے علاوہ دوسری سہولتیں دستیاب رہیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ والدین جو اپنے بچوں کو اسکول میں شریک نہیں کروا سکتے یا ان کی تعلیمی اخراجات پورے نہیں کر سکتے، اس سہولت سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اس موقع پر مجلسی اراکین بلدیہ مصطفیٰ علی مظفر، سہیل قادری، ریاض الحسن آفندی کے علاوہ OSD ولایت حسین موجود تھے۔ یہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے ریزیڈینشیل اسکول مائنارٹی کے لیے جو قائم کیے گئے ہیں تمام شہر میں، تمام ریاست میں، خصوصاً ہمارے اسمبلی چار مینار حلقے میں، اور 2 اس وقت ہے، ابھی 3 اور کھلیں گے یہاں پر۔ تو اس میں پبلک کے شعور بیداری مہم کے سلسلے میں موبائل آٹو کا انتظام کیا گیا ہے اور ایک اچھی اسکیم ہے۔ ابھی ملت اکبر الدین اویسی صاحب قائد مقننہ مجلس پارٹی نے اسمبلی میں اس مسئلے کو پیش کیا تھا۔ ریاستی حکومت جو سے اس کو منظوری دی، جو غریب بچے بچیاں ہیں جس کو پڑھائی کا شوق ہے لیکن ان کے پڑھائی کے لیے حالات سازگار نہیں ہیں، معاشی طور پہ وہ لوگ کمزور ہیں، انتہائی پسماندہ ہے، تو ان لوگوں کی سہولت کے لیے یہ رہائشی اقلیتی اسکولوں کو قائم کیا گیا ہے۔ میں آپ کے چینل کے ذریعے عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کو مدارس میں داخل کرے۔ تعلیم مفت ہے پوری، اور کتابیں بھی دی جائیں گی، ڈریس دیا جائے گا، کھانے کا انتظام رہے گا۔ رہائشی اسکول ہے، رہنا کھانا پینا پڑھنا وہیں پر رہے گا، اور زنانی اسکول الگ ہے، مردانی اسکول الگ ہے۔ زنانی اسکول میں زنانہ اسٹاف ہے، مردانی اسکول میں مردانہ اسٹاف ہے۔ تمام سہولتوں سے آراستہ کر کے یہ اسکولز قائم کیے جا رہے ہیں۔ TRS کے رکن کونسل کے پربھاکر نے کہا ہے کہ تلنگانہ کی تشکیل سے متعلق موضوع پر چندر بابو نائیڈو جو زہر اگل رہے ہیں، اس پر ریونت ریڈی کو بیان دینا چاہیے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چندر بابو نائیڈو اور ریونت ریڈی عجیب و غریب مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ جیل سے چھوٹنے کے بعد ریونت ریڈی میں کئی تبدیلیاں آئی ہیں کہ پربھاکر نے کہا کہ ای راجندر اور اندرا کرن ریڈی بالکل صاف و شفاف ہیں۔ ریونت ریڈی کو ان پر انگلی اٹھانے کے بجائے چندر بابو نائیڈو کی بدعنوانی کے بارے میں بات کرنی چاہیے۔ TRS کے رکن پارلیمنٹ ونود کمار نے کہا ہے کہ یہ طے کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ تلگو دیشم پارٹی قومی جماعت ہے یا علاقائی جماعت۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ونود کمار نے کہا کہ تلنگانہ کے عوام تلگو دیشم پارٹی کو سیاسی جماعت تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایسی پارٹی کو 2019 میں اقتدار پر لانے کا خواب ریونت ریڈی دیکھ رہے ہیں۔ ونود کمار نے کہا کہ ریونت ریڈی کو اقتدار کا اتنا ہی لالچ ہے تو وہ آندھرا میں مقابلہ کریں اور وہاں کے وزیر اعلیٰ بنیں۔ انہوں نے کہا کہ 2019 میں TRS پارٹی کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ مفاہمت نہیں کرے گی۔ DK ارونا کے آبپاشی پروجیکٹوں پر پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے بعد ہی TRS اپنا رد عمل ظاہر کرے گی۔ بین الاقوامی یوم خواتین کے پیش نظر خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے پولیس کی شی ٹیمز کی جانب سے خواتین، مردوں اور بچوں کے لیے بیداری رن کا اہتمام کیا گیا۔ اس کا مقصد خواتین کی سلامتی اور سائبر جرائم سے متعلق بیداری پیدا کرنا ہے۔ شہر حیدرآباد کو جرائم سے پاک بنانے کے لیے یگانگت اور تعاون حاصل کرنا ہے۔ پیپلز پلازا، نکلس روڈ، حیدرآباد میں 5 کلومیٹر اور 2 کلومیٹر کی رن منعقد کی گئی۔ بین الاقوامی یوم خواتین مہم کا موضوع تبدیلی کے لیے دلیر بنیے دیا گیا ہے تاکہ خواتین کی سلامتی کو فروغ دیا جا سکے۔ شی ٹیمز اور حیدرآباد سٹی پولیس مختلف انداز میں خواتین کی سلامتی کے سلسلے میں کام کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ اس مہم کا مقصد لڑکیوں میں بیداری پیدا کرنا، ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز کا ذمہ داری کے ساتھ استعمال اور آن لائن کمیونٹی سرگرمیوں میں شامل ہونا ہے۔ اس مہم کے آغاز کے لیے بین الاقوامی یوم خواتین موزوں پلیٹ فارم ہے۔ اس موقع پر خواتین کی سلامتی، سائبر جرائم اور بچوں پر جنسی حملوں کے خلاف بیداری پیدا کرنے کے لیے جامع اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ DGP انوراگ شرما، شی ٹیمز کی سربراہ سواتی لکڑا، فلم اداکارہ تاپسی پنو اور سماجی جہدکار عاملہ نے اس تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے DGP انوراگ شرما نے کہا کہ ہم تمام کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ خواتین محفوظ رہ سکیں اور شہر حیدرآباد کو جرائم سے پاک شہر بنایا جائے۔ سواتی لکڑا نے اس رن کے اہتمام پر مسرت کا اظہار کیا اور اسے خوش آئند قرار دیا۔
حیدرآباد سے جدہ جانے والی 965 فلائٹ کے اچانک ملتوی کیے جانے سے قریب 200 عمرہ کو جانے والے عازمین پریشان ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اتوار کی شام 6 بجے حیدرآباد سے جدہ جانے والی فلائٹ کو قریب 2 گھنٹے کے بعد ایئر انڈیا کے عہدیداروں نے اچانک تکنیکی خرابی کی وجہ سے ملتوی کر دیا۔ جیسے ہی اطلاع عمرہ کو جانے والی افراد کو ملی وہ پریشان ہوئے اور انہوں نے شمس آباد ایئرپورٹ پر موجود ایئر انڈیا کے اعلیٰ عہدیداروں سے رابطہ کیا تو عہدیداروں نے پہلے تو لا علمی کا اظہار کیا مگر پھر بعد میں تکنیکی خرابی کی وجہ بتلائی۔ عمرہ کو جانے والے عازمین کا کہنا ہے کہ ایئر انڈیا عملے کی غیر ذمہ داری نے انہیں سخت پریشان کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ احرام کی حالت میں ہیں، گھر واپس نہیں جا سکتے، جبکہ دوسری جانب ایئر انڈیا کی جانب سے ایئرپورٹ پر رہنے کا بھی انتظام نہیں کیا جا رہا ہے۔ عازمین نے ایئر انڈیا کے اعلیٰ عہدیداروں سے خواہش کی ہے کہ کم سے کم ان کا رہنے کا انتظام کیا جائے۔ فلائٹ کینسل کر دیا، گھر کو جاؤ بول رہے اور یہاں سے ارائیول سے کینسل کر کے جو ہے نا گھر کو چلے جاؤ، بیگیج آتا بیگیج فلائٹ نمبر کون سی ہے؟ 965 ایئر انڈیا ایئر انڈیا جدہ پورے احرام کی حالت میں ہے، گھر نہیں جا سکتے۔ لوکل والے گھر کو جاؤ، ہاں نان لوکل والے یہاں رہو۔ سنی دعوت اسلامی کی جانب سے منعقد کیا گیا 2 روزہ اجتماع عیدگاہ میر عالم پر جاری ہے۔ تنظیم کے ذمہ دار نے میڈیا کو بتایا کہ 4 مارچ کو منعقد ہوئے خواتین کے اجتماع میں خواتین نے لاکھوں کی تعداد میں شرکت کی۔ انہوں نے بتایا کہ اتوار کے دن مرد حضرات کا اجتماع مقرر ہے جس میں معاشرے کے مختلف پہلوؤں پر اسلامی احکام کے تناظر میں تفصیلی روشنی ڈالی جائے گی۔ عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی تلنگانہ و آندھرا پردیش ریاست کا 2 روزہ عظیم الشان سالانہ ریاستی اجتماع الحمدللہ مرد حضرات کے لیے صبح 8 بجے سے اجتماع شروع ہونی تھی۔ الحمدللہ صبح جو اجتماع کا آغاز ہوا تلاوت قرآن اور اس کی ترجمانی بزبان اردو اور برزبان انگریزی۔ الحمدللہ سنی دعوت اسلامی جو پیغام دیتی ہے مسلمانوں کو عملاً قرآن پاک سے قریب کرنے کی، نہ صرف قرآن عربی میں پڑھنے بلکہ اس کا اردو ترجمہ اور اس کا مفہوم سمجھنے کی طرف بھی سنی دعوت اسلامی عوام الناس کو دعوت دیتی ہے۔ اس کا عملی پیغام یہ باضابطہ اجتماع میں اس کے ذریعے سے دیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ کل خواتین کا اجتماع لاکھوں کی تعداد میں لگ بھگ 1.5 لاکھ کا مجمع خواتین کا مجمع رہا الحمدللہ۔ بڑا ایراگڈہ ڈویژن کے مختلف علاقوں میں ڈرینیج لائن کی صفائی کے بعد مٹی سڑک پر چھوڑ دی گئی ہے جس کی وجہ سے راہگیروں اور مسجد کے مصلیوں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ مقامی افراد نے بتایا کہ اس سلسلے میں متعلقہ عہدیداروں سے شکایت کی گئی لیکن مٹی کی صفائی کا عمل شروع نہیں کیا گیا جس سے اس بات کا امکان ہے کہ مین ہول سے نکلا ہوا کچرا اور مٹی کہیں پھر سے مین ہول میں نہ چلی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ گندگی کی وجہ سے مچھر بھی پیدا ہو رہے ہیں اور ماحول میں تعفن پھیل گیا ہے۔ انہوں نے ارباب مجاز سے اپیل کی ہے کہ وہ اس جانب فوری توجہ دیں۔ آرس نگر میں محکمہ آبرسانی کے دفتر کے روبرو احتجاجی دھرنا دیا گیا۔ مقامی افراد نے میڈیا کو بتایا کہ زائد از 1 مہینے سے آلودہ پانی سربراہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں محکمے کے عہدیداروں سے شکایت کی گئی لیکن تاحال مسئلے کی یکسوئی نہیں ہوئی۔ آلودہ پانی کے استعمال کی وجہ سے بچے بڑے سبھی بیمار ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر احتجاجیوں نے آلودہ پانی کی بوتلوں کے ساتھ نعرے بازی کی۔ امریکی قونصل جنرل حیدرآباد کی جانب سے بین الاقوامی یوم خواتین کے اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر عوامی تشہیری مہم مائی باڈی مائی سٹی مائی اسپیس منعقد ہوئی جس میں اس موضوع پر لیکچرز اور پینٹنگز کی نمائش کی گئی۔ تقریب میں مختلف زمروں کی 300 خواتین نے شرکت کی۔ آج سی جی کیتھرین ہڈا ہمارے ساتھ ہے۔ ہم لوگ آج ایک ویمنز ڈے کا پروگرام کیے یہاں پہ جہاں پہ الگ الگ آرٹ انسٹالیشنز لگائے گئے جہاں پہ یہ آرٹ انسٹالیشنز کے اس میں ہم لوگ بتائے کہ ایک عورت ایک لڑکی کو کیا کیا تکلیفیں سہنی پڑتی، کیا کیا یہ لوگ کام میکینک کے پاس نہیں جا سکتے، ایرانی کیفے میں نہیں بیٹھ سکتے اور پھر گورنمنٹ آفیسز میں بھی آنے کے لیے جھجکتے۔ تو یہ چیزیں بتائی گئی یہ پینٹنگز کے تھرو اور اسکلپچرز کے تھرو۔ تو بہت اچھا پروگرام رہا۔ کئی ہمارے ساتھ
डॉक्टर अवनी राव और हमारे शी टीम के कांस्टेबल शांति सूजन वगैरह भी यहाँ पे है और टेक टीम भी हमारे साथ हैं जो सब मिलके जो है ये प्रोग्राम को बहुत सक्सेसफुल किए और हम चाह रहे हैं कि अहमदनगर में और भी ऐसे प्रोग्राम्स हों। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी और रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी ने दारुस्सलाम में सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबलों में बेहतरीन मुजाहरा करने वाली अंजुम फातिमा को चैम्पियन ऑफ चैम्पियन की ट्रॉफी और इनामी रकम अता की। MPTC मोहम्मद ख्वाजा नजमुद्दीन ने मीडिया को बताया कि 19 फरवरी को सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले मुनक्किद हुए थे, जिसमें 500 बच्चों ने हिस्सा लिया। इन्होंने सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी और कायद मुकन्नना अकबरुद्दीन अवैसी से इजहार तशक्कुर किया है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से हल्के असम्बली नामपल्ली में ज़ियाबतीज़ की कैंप का आगाज़ किया गया। रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज ने मासाब टैंक चाचा नेहरू पार्क के पास कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर इन्होंने बताया कि हर हफ्ते अलहदा मुकामात पर ऐसे कैंप्स मुनक्किद किए जाते रहेंगे। इसके अलावा घर घर जाकर ज़ईफ़ व मुअम्मर अफराद की ज़ियाबतीज़ से मुताल्लिक़ जांच की जाएगी और इसके तदारुक के लिए मुफीद मशवरे दिए जाएंगे। आज AIMIM नामपल्ली के जानिब से एक फ्री डायबिटिक हेल्थ कैंप मुनक्किद किया गया है जो चाचा नेहरू पार्क अहमदनगर डिवीज़न में है। आज का ये जो कैंप है जिसमें डॉक्टर सलमान और उनकी टीम, डॉक्टर सलमान शुगर के काफ़ी बड़े मशहूर डॉक्टर है, उनकी तमाम टीम आके आज सुबह 8 बजे से लेकर 1 बजे तक ये कैंप रखे हैं। दक्कन कॉलेज ऑफ फार्मेसी की जानिब से स्पोर्ट्स वीक का अहतमाम किया गया। इस ज़िमन में कुली कुतुब शाह स्टेडियम में रोज़ाना सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक मुख्तलिफ खेल खिलाए जाएंगे। एहसान नगर के इलाके अमीरपेट चौराहे के पास RTC बस की टक्कर से एक मोटरसाइकिल सवार बरसरे मौका हलाक हो गया, जबकि इसका साथी शदीद जख्मी हुआ। हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब रहमत नगर के इलाके कार्मिका नगर का रहने वाला 21 साला शिव कुमार अपने साथ 20 साला मल्लेश के साथ मोटरसाइकिल पर अमीरपेट से मियाँपुर जा रहा था कि RTC बस ने बेकाबू होकर मोटरसाइकिल को टक्कर दे दी। एहसान नगर पुलिस ने एक केस दर्ज करके बस ड्राइवर नरसिम्हा को गिरफ्तार किया है और लाश को पोस्टमार्टम के लिए गांधी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। मल्लेश की हालत नाजुक बताई जा रही है, जो गांधी अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। जड़ीमेटला में सड़क हादसे के दौरान जख्मी होने वाले नौजवान की अस्पताल में मौत हुई। यह हादसा जड़ीमेटला चौराहे के करीब इतवार की सुबह की अव्वलीन सातों में उस वक्त पेश आया जब नौजवान ने कार का तवाज़ुन खो दिया और उसकी कार डिवाइडर से टकरा गई। इस नौजवान की शनाख्त रक्षत रेड्डी के तौर पर की गई है, जो तेज़ रफ्तारी से कार चला रहा था। इस हादसे में इसके सर पर शदीद जख्म आए। इसे अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ इलाज के दौरान इसकी मौत वाक़ हुई। इसका ताल्लुक निज़ामाबाद ज़िले के मारुति नगर से बताया गया है। फरवरी के महीने में कूलर्स के गोदाम में आतिशज़दगी के वाक़े में हलाक होने वाले 6 अफराद की लाशों को विरसा के हवाले कर दिया गया है। करीब 12 दिन पहले पेश आए इस वाक़े में झारखंड से ताल्लुक़ रखने वाले 6 अफराद झुलस गए थे, जिनके DNA टेस्ट के बाद राजेंद्र नगर पुलिस ने उनकी लाशों को अफराद ख़ानदान के हवाले कर दिया। जुबली हिल्स के इलाके श्री राम नगर में दुकान की छत तोड़कर तलाई चेन और 25,000 रुपये नगद रकम का सरखा किया गया है। दुकान के मालिक मोहम्मद इस्माइल ने मीडिया को बताया कि वो हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब अपनी दुकान बंद करके घर गए थे। इतवार की सुबह जब इन्होंने दुकान खोली तो दुकान की असबस्तास की छत टूटी हुई थी और अलमारी से 1 तोला तलाई चेन नगद रकम गायब थी। इन्होंने बताया कि वो एक तकरीब में जाने के लिए घर से तलाई चेन लाए थे। अलावा अज़ीं इन्होंने बताया कि मसरूक़ा 25,000 रुपये की रकम भी 10 रुपये और सिक्कों पर मुश्तमिल थी। एहसान नगर पुलिस ने एक केस दर्ज कर लिया है और तहक़ीक़ात में पेशरफ्त करते हुए CCTV कैमरों के फुटेज की मदद से सारिक़ों की शिनाख्त कर ली है। पुलिस ने बताया कि वो बहुत जल्द सारिक़ों को गिरफ्तार कर लेगी।
افضل گنج کے علاقے میں ایک چلتی کار میں آگ لگنے سے سنسنی پیدا ہوئی ہے۔ مقامی افراد نے انجن میں لگی آگ کو کوشش کر کے بجھا دیا۔ کار میں 3 افراد سوار تھے جس میں ایک خاتون بھی شامل تھی۔ آگ لگتے ہی یہ مسافر کار سے اتر گئے جس کی وجہ سے انہیں نقصان نہیں پہنچا، لیکن کار کا انجن جل کر تباہ ہو گیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ ریاست کی آمدنی میں کمی کے باوجود فاضل بجٹ پیش کرنے ریاستی حکومت کی تیاریاں، عوام کے تجسس میں اضافہ۔ اسمبلی کی ویب سائٹ اب انگریزی کے علاوہ تیلگو اور اردو میں بھی ہوگی۔ 6 مارچ کو اسپیکر کے ہاتھوں افتتاح۔ ایم ایل اے کوٹے کے تحت کونسل کی 3 نشستوں کے لیے TRS امیدواروں کے ناموں کا اعلان۔ سماجی توازن کی برقراری کو ترجیح دینے کا دعویٰ۔ ایک 118 اقلیتی اقامتی تعلیمی اداروں میں 40,000 بچوں کو تعلیم فراہم کرنے حکومت کا فیصلہ۔ آن لائن داخلوں کی آخری تاریخ 15 مارچ۔ اور امیر پیٹ چوراہے کے پاس RTC بس نے موٹر سائیکل کو ٹکر دے دی۔ 21 سالہ نوجوان ہلاک، 20 سالہ نوجوان کی حالت نازک۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔